नाज़रीन प्रोग्राम हिकु भेरो ॿीहर भलीकार जीन साहब तव्हां असांखे ॿुधायो त 204 आर्टिकल 204 रेड विद सबसेक्शन 3 कंटेम्प्ट चार्जिस 2003 सां कंट्राडिक्ट आहे 613G, छो त ॿिन्ही में शयूं उहे साॻियूं थियूं अचनि ऐं उन में अहिड़ी शइ न आहे। माना हीउ जेको कंटेम्प्ट केस आहे उन में 2003 जी कंटेम्प्ट लॻायो वियो आहे, जिन बाबति हिकु इहा बि राय आहे त इहे कंटेम्प्ट जी चार्जिस जेके आहिनि इज़त माब जजिस ते बि लॻी सघनि थियूं, छो त उहे इस्तेमालु थी वियूं आहिनि परवेज़ मुशर्रफ जे दौर में। तव्हांजी छा राय आहे त इहे माना हिकिड़ो त मुंदल ॾाढियूं शयूं आहिनि, काफ़ी वरी हिते जेके ॿिया हिकिड़ा अचनि, हर कंहिंजी पंहिंजी राय आहे, जेके बि कानूनदान आहिनि उहे पाण उन्हनि खे ॿिए अलॻि अंदाज़ वज़ाहत कनि थियूं। तव्हां असांखे सम्झायो 2003 जो कंटेम्प्ट चार्जिस आहिनि उनजी बेसिकली पोज़ीशन कहिड़ी आहे ऐं उहो कहिड़ी नोयत सां इस्तेमालु थी सघे? जिने सभ खां पहिरीं मूंखे ॿुधायो त जेके मुंझाइण जी कोशिशि कनि था, छा जेको डिसीजन सुप्रीम कोर्ट ॾिनो आहे छा अरबी में ॾिनो आहे, फ्रेंच में ॾिनो आहे, इंग्लिश में ॾिनो आहे? पढ़िया लिखिया माण्हू आहिनि, पढ़ी सघनि था। वाज़े करे छॾियां मां 631G में जेका डिस्क्रिप्शन आहे उन जे लाइ डिसीजन में क्लियरली लिखियो अथऊं त अगरि असां उन जी सज़ा ॾियूं हा त लाइकली टू इंटेल 631G, लाइकली टू इंटेल उन खे इंटेल उहा थी वञे हा 631G जी, माना जिसमें जंहिंमें डिस्क्वालिफिकेशन अची वञे हा। उन खां इज्तनाब करण जे लाइ हुननि जंप करे छॾियो सुप्रीम कोर्ट सेक्शन 3 ऑफ कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट ऑर्डिनेंस 2003 में। हाणे सेक्शन 3 जीअं तव्हांजो सवाल हो, सेक्शन 3 ऑफ कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट ऑर्डिनेंस जी जेका डिस्क्रिप्शन आहे उहा साॻी आहे जेका 631G में आहे, पर उन में हिकिड़ी रुकावट जेका जजिस खे आई पे, जॾहिं तव्हां जुडिशियल कंटेम्प्ट जी ॻाल्हि अचे थी या जॾहिं तव्हां चओ था त रिडिक्यूल कयो आहे तव्हां कोर्ट खे ऐं तव्हां डिसीजन पढ़ो त हुन में क्लियरली लिखियलु आहे टू ब्रिंग दिस कोर्ट एंड द एंटायर जुडिशरी इन टू रिडिक्यूल। जॾहिं तव्हां चओ था टू ब्रिंग दिस कोर्ट माना 7 मेंबरनि जी उहा बेंच, इट बिकम द जुडिशियल कंटेम्प्ट। उन ई ऑर्डिनेंस जो सेक्शन 11 सब सेक्शन 3 चए थो त अ जज हू हैज इशूड नोटिस और शो कॉज नोटिस कैन नॉट सिट इन द बेंच। त जेका प्ली चौधरी एतजाज़ हसन जी हुई आर्टिकल 10A जे तहत नो वन कैन बी अ जज ऑफ हिज ओन कॉज, फेयर जस्टिस या फेयर ट्रायल ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ वारी, उहा हिते बि साबित थी वञे त ऑर्डिनेंस बि हुननि खे मना थो करे जेको नोटिस करे थो। इग्नोर थी वियो आहे, ओवरलुक थी वियो आहे, त छा उन जी का टर्मिनोलॉजी हुन में आहे या को अहिड़ो को उन में शइ आहे असांजे कानून में, या वैक्यूम क्रिएट थो थी वञे? न, वैक्यूम कोन थो थिए। अहिड़ा डिसीजन्स रहंदा आहिनि, डिसीजन पर इनक्योरम, जंहिंमें मैंडेटरी प्रोविजन जेको आहे उहो ओवरलुक थी वियो हुजे। सो मुंहिंजे चवण जो मक़सदु इहो आहे त डिस्क्रिप्शन सेम आहे, हुन खां इज्तनाब करे हिननि जीअं साहब तव्हांजी राय वरितीसीं असां लाइन ते मौजूदु सीनियर कानूनदान जस्टिस वजीउद्दीन साहब। अस्सलाम वालेकुम जस्टिस वजी साहब। वालेकुम अस्सलाम। जस्टिस वजी साहब, आज जो स्पीकर की रूलिंग चैलेंज हुई है सुप्रीम कोर्ट में और आपकी पार्टी की तरफ से भी उसको चैलेंज किया गया। ख्वाजा आसिफ साहब पिटिशनर हैं और 2 पिटिशनर हैं। पहले तो आप एक कानूनदान की हैसियत से थोड़ा हमें समझाइए, क्या आइन में गुंजाइश मौजूद है कि स्पीकर की रूलिंग चैलेंज हो सके? क्योंकि 188 जो ये सब सेक्शन है वो बताता है, आर्टिकल सेक्शन, कि प्रोसीजर ऑफ लॉ चैलेंज हो सकता है या उसका एक प्रोसीजर चैलेंज हो सकता है, ये पूरी यानी स्पीकर की रूलिंग चैलेंज नहीं हो सकती, क्योंकि आर्टिकल 69 और 63(2) में ये वाज़े बताया गया है। नहीं, स्पीकर का नाम वहाँ नहीं है और दीगर कुछ तस्करे हैं और प्रोसीडिंग्स के बारे में प्रोटेक्शन है। ये प्रोसीडिंग का हिस्सा नहीं है, ये नेशनल असेंबली की जो कार्रवाई होती है, प्रोसीडिंग होती है, उसका हिस्सा नहीं है। ये तो एक रूलिंग है और उसको क्वेश्चन किया जा सकता है, और ख़ास तौर पर अगर कोई इस तरह की रूलिंग है जो स्पीकर की जुरिस्डिक्शन से बाहर है, स्पीकर के इस्तेहकाक से बाहर है, तो बिल्कुल उसको चैलेंज किया जा सकता है। मैं समझता हूँ उसमें कोई आईनी या कानूनी मसला नहीं है। अच्छा, एक सवाल आपसे पूछना चाहेंगे, ये एक तो कंटेम्प्ट चार्जेस के मुतालिक ही है कि ये 204 जो कंटेम्प्ट ऑर्डिनेंस है 2003 का, उसके सबसेक्शन 3 के तहत और उसकी मिटिगेशन जो है 631G से बहुत मिलती जुलती हैं। आपकी क्या राय है? तो इस इज़हार वजूद नोटिस में भी वही चीज़ अपनाई गई है? जी देखें, बिल्कुल ये जो सेक्शन 18 है कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट ऑर्डिनेंस का, उसने वाज़े तरीके से अदालत को रिडिक्यूल करने के मुतालिक तस्करा है, और ये भी वहाँ कहा गया है कि अगर तो अदालत इस नतीजे पर पहुँचती है कि उसको रिडिक्यूल करने की कोई जसारत नहीं की गई है, तो
پھر ریپریمانڈ کیا جا سکتا ہے لیکن پنشمنٹ نہیں ہو سکتی. تو یہ لینگویج جو ہے سیکشن 18 کی اور آرٹیکل 63(1)(g) کی جہاں تک کہ عدالت کو ریڈیکیول کرنے کا تعلق ہے تو اس میں سملیرٹی ہے. جسٹس وجید صاحب ہمارے ساتھ جین قریشی صاحب اسٹوڈیو میں موجود ہیں. ہم ان سے بھی پوچھتے ہیں آپ کی قانون رائے. جین قریشی صاحب انہوں جی تو بالکل رائے ہے. اچھا ایتے تھوڑو مس انڈرسٹینڈنگ بھی دے. وجید صاحب السلام علیکم. جی این قریشی عرض کر رہا ہوں. وعلیکم السلام جی, کیسے ہیں آپ؟ سیکشن 18 ہے جی وجید صاحب, تو سیکشن 18 ہے بیسیکلی سیکشن 3 اینڈ دا پنشمنٹ از انڈر سیکشن 5. وجید صاحب میرا کہنا یہ ہے کہ جیسے آپ نے کہا کہ یہ کیونکہ پروسیڈنگ کا پارٹ نہیں ہے پارلیمنٹ کا, دیکھیں ڈسکوالیفیکیشن میرا کہنا ہے, میرا اوپینین ہے, آئی مے بی رانگ, کہ جب انہوں نے ڈسکوالیفیکیشن کا ذکر نہیں کیا ہے اپنی ججمنٹ میں, آرڈر میں, اور یہ ریز ہوا ہے ود ان دا اسمبلی اور پروسیجر اڈاپٹ کر کے رولنگ دی گئی ہے, تو یہ پارٹ آف دا پروسیڈنگس ہو جاتی ہے, اور آرٹیکل 69 میں پروسیڈنگس کو چیلنج نہیں کیا جا سکتا. جہاں تک سوال ہے آرٹیکل 188 کا, تو وہ تو کسی ایکٹ یا رول کو اگر ریپگننٹ ہے یا انکنسسٹنٹ ود دا کانسٹیٹیوشن ہے, اس کو تو سپریم کورٹ کسی وقت بھی ریویو کر سکتی ہے اور اس کو نل اینڈ وائڈ قرار دے سکتی ہے. دیکھیں یہ مسئلہ میں نے ایک آرٹیکل لکھا تھا جو چند روز پہلے دا نیوز میں چھپا ہے, اس میں یہ سارے آسپیکٹس کو میں نے ڈیل کیا ہے. اس میں آرٹیکل 63(1) کے اگر آپ ابتدائی جملے دیکھیں, ابتدائی کلمات دیکھیں, تو اس میں واضح طریقے سے یہ کہا گیا ہے کہ اگر تو یہ چیزیں جو تقریباً 14-15 ہیں, ان میں سے اگر کوئی شخص ماخوذ پایا جاتا ہے, ان کو افینڈ کرتا ہے, تو وہ اپنی سیٹ سے محروم ہو جائے گا. تو وہ اس کو ساتھ پڑھنا چاہیے. اگر تو آپ آرٹیکل 63(1)(g) پڑھ رہے ہیں یا اگر تو آرٹیکل 63(1)(h) پڑھ رہے ہیں, تو وہ ابتدائی جملے جو ہیں وہ کنٹرولنگ جملے ہیں اور وہ سیلف آپریٹیو ہیں, اس میں کسی اسپیکر کی رولنگ کی ضرورت نہیں ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو کارروائی ہوئی ہے یہ اسپیکر کی رولنگ از ایبسولوٹلی آؤٹ آف جورسڈکشن, ان کی پاورز میں بالکل نہیں تھی. اور اگر تو کوئی عدالت کسی شخص کو کنٹمپٹ میں پنش کر دے, تو کیا اس کے متعلق آرٹیکل 63(2) میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ if any question arises whether a member has ceased to be a member or has become disqualified, تو یہ کوشچن اگر عدالت کی فائنڈنگ ہو تو کیا کوشچن بھی پیدا نہیں ہوتا؟ یہ جو اسپیکر صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ کوشچن بھی پیدا نہیں ہوا, اور وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ چارج میں بھی نہیں تھا, جبکہ سپریم کورٹ نے کم از کم 400 الفاظ ایسے استعمال کیے ہیں جس میں واضح طریقے سے چارج میں شامل تھا یہ. اچھا جسٹس وجید صاحب, یہ جین قریشی صاحب. وجید صاحب میں ایک چیز معذرت کے ساتھ میں تھوڑا سا اس میں ڈس ایگریمنٹ رکھتا ہوں آپ سے. اس میں ایک چیز دیکھیں, نارمل سچویشن میں سرکمسٹانسز میں تو یہ چیز سمجھ میں آتی ہے کہ کسی کو سزا ہو جاتی ہے, ممبر آف دی اسمبلی کو پنشمنٹ ہو جاتی ہے, سینٹنس ہو جاتا ہے, تو پھر تو 63(1)(g) انٹیل کر جاتا ہے. لیکن یہاں جس ججمنٹ میں انہوں نے آبزرویشن سپریم کورٹ کے 7 رکنی بینچ نے دی ہو کہ لائکلی ٹو انٹیل, ہم اس سے اجتناب کرتے ہوئے دے ہیو جمپڈ انٹو دی سیکشن 3 آف دا کنٹمپٹ آف کورٹ آرڈیننس 2003. اب ڈسکرپشن سیکشن 3 کی بھی وہی ہے, ریڈیکیول کرنے والی اس کی بھی وہی ہے, تو ان کو کیوں ضرورت پڑی سیکشن 3 میں جانے کی جبکہ وہ 63 میں 204 میں ہی دے سکتے تھے؟ نہیں, وہ دیکھیں بات اصل میں یہ ہے کہ وہ یہ ساری چیزیں کنٹرول ہوتی ہیں آرٹیکل 204 سے, جس میں سپیریئر کورٹس کو پنش کرنے کی پاور ہے اپنی کنٹمپٹ کی. اور یہ جو کنٹمپٹ آف کورٹ آرڈیننس ہے یہ بھی اسی کانسٹیٹیوشنل پروویژن کے ماتحت فریم کیا گیا ہے. ذرا دوبارہ آپ دیکھیں آرٹیکل 63(1) جہاں شروع ہوتا ہے, جو کنٹرولنگ جملے ہیں ذرا ان کو دیکھیں, وہاں پر آٹومیٹک ڈسکوالیفیکیشن ہے. اس میں کسی قسم کا کوئی مسئلہ ہے ہی نہیں. اور وہ جو چیزیں ہیں کہ if any question arises whether a member has become disqualified, تو وہ معاملات ہیں جو کہ عدالتوں کے ذریعے سے نہیں طے ہوتے ہیں. وہ معاملات ہیں جس میں کہ کوئی کنٹروورسیز ہوتی ہیں, لیکن جہاں پر عدالتوں کی فائنڈنگ آ جائیں
और उसमें भी सुप्रीम कोर्ट जैसी एपेक्स कोर्ट की फाइंडिंग आ जाए, वहां पर क्या कोई ये कह सकता है कि नो क्वेश्चन हैज अरिजन अंडर आर्टिकल 63(1)(g? मैं समझता हूँ वायलेशन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। जीएन साहब सवाल करें वजी साहब, सिर्फ मुझे एक चीज बता दीजिएगा, देखिए जब आप रिलेट कर रहे हैं पनिशमेंट के साथ, कोर्ट के डिसीजन के साथ 63 मेन आर्टिकल को, तो उसका सब आर्टिकल भी तो उससे रिलेट होगा ना। यहाँ तो उसकी जरूरत क्यों पड़ी सब आर्टिकल 2 की? ये नॉर्मल कंडीशन में नहीं। और इसीलिए पड़ी कि बहुत सारे मामला ऐसे होते हैं जो अदालतों के थ्रू नहीं। आपकी भी कानून राय लेते नाज़रीन, इतना ब्रेक आप बियर हाजिर थे।